अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, ताजिकिस्तान के सदर 2 रोज़ा दौरे पे पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए हैं। यहाँ पे अहम मुलाकातें हैं उनकी, लेकिन इसके अलावा यहाँ पे उनके साथ एक सकाफ़ती ताइफ़ा भी है और यहाँ पे म्यूज़िक का बंदोबस्त है और उसके लिए हज़रत अल्लामा इकबाल का कलाम यहाँ पे पेश किया जाएगा। मुख्तलिफ़ सकाफ़ती लोग आके यहाँ पे अपने अपने फ़न का मुज़ाहरा करेंगे। म्यूज़िक जिसकी एक इंटरनेशनल ज़बान होती है, यहाँ पे ताजिक म्यूज़िक भी पेश किया जाएगा। इसके अलावा हमारा इलाकाई फ़ोक, क्लासिकल सब म्यूज़िक की झलकियाँ जो है वो यहाँ पे पेश की जाएंगी। हम पाकिस्तान की तरफ से ताजिकिस्तान को मोहब्बत का पैगाम म्यूज़िक की शक्ल में भी देंगे। नाज़रीन, आपने इस प्रोग्राम को ज़रूर देखना है ताकि आप देखें कि दोनों ममालिक के दरमियान मोहब्बत बढ़ाने के लिए फ़नकारों का किरदार कितना ज़्यादा है। قومی بہج رفت کجایی کجایی नाज़रीन, अदनान मेरे साथ है। जब भी गैर मुल्की वफूद आते हैं, सदूर आते हैं, प्राइम मिनिस्टर आते हैं, तो ये वहाँ पे परफॉर्म करते हैं। अदनान, वो लोग जो हमारे म्यूज़िक को नहीं समझते, अल्फाज का जो है ना उनकी लेकिन वो सुरों से, धुनों से बहुत इंजॉय करते हैं। किस तरह आप परफॉर्म करते हैं ऐसे? सर, इसके लिए मैं सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि म्यूज़िक जो है बेसिकली यूनिवर्सल लैंग्वेज है। तो इसकी अपनी एक ज़बान है जो हम सीखते हैं और हर जगह पर इसकी प्रॉपर तालीम दी जाती है। पाकिस्तान में भी इसकी प्रॉपर तालीम है और वेस्टर्न म्यूज़िक में भी इसकी प्रॉपर तालीम है। तो हम यही हमेशा सबसे ही कहते हैं जो नए सीखने वाले हैं उन सब से, स्टूडेंट से, कि वो भी इस तालीम को सीखें और सीख कर म्यूज़िक को करें। तो उससे हम दूसरे म्यूज़िक को भी सीख सकते हैं, दूसरे वेस्टर्न म्यूज़िक को भी सीख सकते हैं और वेस्टर्न म्यूज़िक को सीख कर हम उनके लिए काम कर सकते हैं। जिस तरह मैं यहाँ पर म्यूज़िक को सीख कर ताजिकिस्तान के म्यूज़िक को हम प्ले कर रहे हैं, आज हम यहाँ परफॉर्म कर रहे हैं। दोस्त मुल्क है ताजिकिस्तान, उसकी कोई ख़ास धुन आप बचाएंगे या वहाँ के लोकल गीत या फोक गीत जिस तरह हमारे पास है, या मिक्स करेंगे पाकिस्तान की और ताजिकिस्तान की मौसीकी को? जी, हम उसका एक फ्यूजन हमने मैशअप एक क्रिएट किया है जो कि आज हम परफॉर्म करने वाले हैं यहाँ पे। हमारी जो लोक मौसीकी है या फिर कौमी शायरी है, उसको हमने अल्फाज का रूप देना है, गायकी का रूप देना है, परफॉर्म करना है, समझ पाएंगे? कैसे समझते हैं ये साथ?
یہ ایسے ہوتا ہے کہ کیونکہ ہمارے جو کامن پوئٹری ہے علامہ اقبال کی، اس کو پرشین لینگویج میں ہم کر رہے ہیں اس طرح. اس کے علاوہ جو اردو کلام ہے سارے بگا اس کو پیش کریں گے. اس کے علاوہ میوزک کی جو زبان ہوتی ہے وہ سارے سمجھتے ہیں، کیونکہ انسٹرومنٹل وہ ہمارے مختلف رباب ہے جو ہمارے جو کلچرل انسٹرومنٹ ہیں پاکستان کے، تو اس میں پرفارمنسز ہیں. کیونکہ انسٹرومنٹ تو ساری دنیا میں جو ہے نا وہ سنے جاتے ہیں، ان کو سمجھا جاتا ہے. تو اسی میں ہم تاجک ٹیونز بھی جائیں گے، اور پاکستانی جو ہے ہمارے فوک ہیں، سندھی ہیں، پشتو ہیں، بلوچی ہیں، کشمیری ہیں، جی بی کے وہ جو ہے میوزک ہے، تو سب کو ہم کور کریں گے. ہم پاکستان کا فلیور بھی دیں گے اس میں، اور تاجک فلیور بھی ڈالیں. تاجک فلیور میں کیا ہوگا؟ تاجک فلیور میں ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ رباب سے، کیونکہ رباب ان سے ملتا جلتا ان کے انسٹرومنٹ ہے، تو اس سے ہم کو جو ان کی جو فوک ٹیونز ہیں اس سے ہم آغاز کریں اس ایونٹ کا، تاکہ وہ تھوڑا سا ان کو اپنا دیس اپنا وہ لگے پاکستان. آمنہ، یہ جو میوزک ہے یا پرفارمنس ہے جس میں آپ مختلف آرٹ کا مظاہرہ کرتے ہیں، آپ میوزک کے ساتھ ساتھ پرفارمنس دیتے ہیں، یہ کوئی مخصوص طبقے تک اب رہ گیا یا دنیا پوری میں ایک جیسا ہی ہوتا ہے؟ آرٹسٹ سب کے لیے قابل قبول؟ دیکھیے، میوزک ایک اس طرح کی چیز ہے کہ جس ملک کا ہے صرف وہی لوگ انجوائے نہیں کرتے، پوری دنیا اس کو انجوائے کرتی ہے. جیسے میں ساحر علی بگا کے کلام اقبال پہ پرفارم کر رہی ہوں، وہ بھی اگر دیکھا جائے تو ایک ملک کے بارے میں، پاکستان کے بارے میں. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ صرف بڑے لوگ سن سکتے ہیں یا بچے سن سکتے ہیں. وہ ملک کیونکہ پاکستان ہم سب کا ہے، تو وہ میوزک بھی ہم سب کے لیے ہے، صرف کسی اسپیسیفک ادارے یا کسی اسپیسیفک گروپ کے لیے نہیں ہے کہ صرف بچوں کو سمجھ آئے یا بڑوں کو سمجھ آئے. کیونکہ پیٹریوٹزم اگر آپ میں ہوتا ہے تو پھر آپ کو پاکستان سے متعلق ہر نغمہ اچھا لگتا ہے، اور آپ ہر طرح کا نغمہ سنتے ہیں پھر. اچھا آمنہ، یہ جو جس طرح آپ علامہ اقبال کا کلام ہے، عظیم فلسفی شاعر ہیں، تاجکستان ہمارا دوست ملک ہے، بیسیکلی ہم ان تک میسج اور وہ جو ہمارے فلسفہ ہے، حیات کا نظریہ ہے، وہ ان نغمات کے لیے، نغمات کے ذریعے، قومی الفاظ کے ذریعے ادھر منتقل ہوتا ہے. جی، اس سے ہمارے نغموں میں ہماری آپس میں یونٹی کا بھی بتایا جاتا ہے، اور ہمارا پیٹریوٹزم بھی شو ہوتا ہے کہ ہمیں پاکستان سے کتنی محبت ہے اور ہماری آپس میں بھی کتنی دوستی ہے، ہمارے پاکستان کے دوسرے ملکوں سے کتنے اچھے ریلیشنز ہیں. تو ہم ان نغموں میں یہی بتاتے ہیں، اور ہماری دوستی بھی ان سے بہتر ہوتی ہے. نفیسہ اسٹوڈنٹ ہے اور پورا سال آپ پڑھتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، خشک مضامین ہوتے ہیں، لیکن جب بھی اسکول میں، کالج میں جب اس طرح کی تقریبات ہوتی ہیں تو اس میں نفیسہ کو آپ بہت بھرپور طریقے سے دیکھتے ہیں. نفیسہ، علامہ اقبال کا کلام ہے یا پھر حضرت قائد اعظم کے فرمودات ہیں جو ہم ملی نغموں کی شکل میں پیش کرتے ہیں، تو جب آپ اس پہ پرفارم کرتے ہیں تو آپ کو تو بہت اچھا لگتا ہوگا، کیونکہ آپ اسی فلسفے کی نمائندگی کر رہی ہیں جو ہمارے عظیم شاعر علامہ اقبال کی ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے. جی، ہمیں بہت مزہ آتا ہے ان کے کلام پڑھ کے، اور ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ہم اپنے پچھلے شاعروں کی جب کرتے ہیں، کلام پڑھتے ہیں. ناظرین، میرے ساتھ ہے انیلا شاہ، میوزک ٹیچر ہیں. انیلا، یہ میوزک، موسیقی ہے کیا؟ سر، موسیقی شاعری ہے، اور شاعری کہتے ہیں نا دلی جذبات کا اظہار ہے. دل اگر بیکار ہے تو شاعری بیکار ہے. موسیقی سب سے زیادہ خوبصورت زبان جسے آپ اپنے احساسات کسی تک پہنچا سکتے ہیں، میرا یہ خیال ہے. اچھا، یہ جو جب اس طرح کی تقریبات ہوتی ہیں، مختلف ممالک سے وفود آتے ہیں، لوگ آتے ہیں، اس کی موسیقی کی ان کو سمجھ نہیں تھی، شاعری کی نہیں سمجھ، لیکن لوگ بہت اچھے طریقے سے انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. موسیقی کی اپنی کوئی زبان؟ سر، موسیقی کی اپنی ایک زبان ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے جب قوال یا ہمارے فوک سنگر کسی فورن کنٹریز میں جاتے ہیں، بھلے وہاں کے لوگوں کو، نیشنل لوگوں کو نہ سمجھ آتی ہو، بٹ وہ میوزک کو انجوائے کرتے ہیں، کیونکہ میوزک سے آپ کی، وہ کہتے ہیں نا موسیقی روح کی غذا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ کی روح، آپ کسی چیز کو انجوائے کر رہی ہوتی ہے، آٹومیٹیکلی آپ کی باڈی موومنٹ بھی اس کے ساتھ جاتی ہے. اچھا، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری جگہوں پہ، ممالک میں میوزک جو ہے وہ عبادات کا حصہ بھی ہے. جس طرح ہم انڈیا میں دیکھتے ہیں، دیگر ممالک میں دیکھیں، ہمارے پاس بھی قوالی ہے اور اس کا ایک میسج کنوے کا بہترین ذریعہ ہے. ایسا ہے سر، موسیقی از بیسیکلی ریلیکسیشن آف یور سول، ٹھیک ہے؟ کہتے ہیں نا، وہ ابھی میں نے شاید رپیٹ بھی کیا کہ موسیقی روح کی غذا ہے. سو اس کے لیے میرے خیال میں کلچر، مذہب
मैटर नहीं करता. कोई भी चीज़ जो आपको रिलैक्स करे. यू देख आप जब खुश होते हो आप क्या करते हैं? गाने सुनते हैं ना. सो हर शेप में म्यूज़िक मौसीकी जो है ना वो आपको रिलैक्स करती है. आई थिंक मेरा ये ख्याल है. कैसा लग रहा है ये ताजिकिस्तान और पाकिस्तान की दोस्ती के हवाले से जो फंक्शन है, आप उसमें शिरकत कर रही हैं? सर आई फील सो गुड. मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मुझे ये बात भी बड़ी इनिशिएटिव लग रही है कि अगर कोई आपकी कंट्री में आता है एज अ गेस्ट तो आप ना सिर्फ उसको अपना कल्चर बताते हो बल्कि आप उसको ये भी बताते हो कि हम आपको कितना ओन करते हैं, और वो भी मौसीकी की शक्ल में. नाज़रीन, मेरे साथ है मुस्तफ़ा और यूसुफ. ये परफॉर्म करते हैं जब भी कोई इस तरह के इवेंट होते हैं, आपका कौमी नगमा होता है या फिर इलाकाई म्यूज़िक होता है, उस पर परफॉर्म करते हैं. मुस्तफ़ा, मुझे ये बताएं कि ये जो म्यूज़िक कि जी एक ख़ास क्लास है, घराने हैं, पटियाला है, शाम 84, अब तो नए लोग आ रहे हैं, बच्चे पढ़े लिखे, वो म्यूज़िक में आ रहे हैं, ऐसा है? बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि आपको पता है कि अब जो म्यूज़िक है वो जदीद हो गया, उसमें शिद्दत इन्वॉल्वड है. उस म्यूज़िक को काफ़ी लोग सुनते हैं. इस म्यूज़िक जो नया आ रहा है, जैसे कि आपको पता है कि काफ़ी इंडस्ट्रीज़ हैं जिन्होंने रिफ़ाइन कर दिया म्यूज़िक को. जैसे पहले क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते थे, अब वो चीज़ें यूज़ नहीं होती. और अब क्योंकि एक नया जॉनरा आ गया म्यूज़िक इंडस्ट्री में, और अब आपको नए नए इंस्ट्रूमेंट्स दिखाई देंगे, आपको नई नई टेक्नोलॉजी दिखाई देगी. तो म्यूज़िक जो है वो रिफॉर्म हो रहा है इंडस्ट्री सारी, और इसकी वजह से जो पाकिस्तान की म्यूज़िक इंडस्ट्री उस पर भी हमें काफ़ी बड़ा एक चेंज देखने को मिला है. क्योंकि पहले जो क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते थे, अब हम देख रहे हैं कि ज़्यादा टेक्नोलॉजी की तरफ म्यूजिशियन भी जा रहे हैं. नए नए गाने जो प्रोड्यूस होते हैं वो म्यूज़िक के थ्रू, टेक्नोलॉजी के थ्रू हो रहे हैं. तो एक काफ़ी जदीद एक चेंज हमें देखने को मिला है. अच्छा जी, पहले हम देखते थे कि हमारे पास इस तरह का म्यूज़िक था जिसमें हम देखते थे कि उस म्यूज़िक में घराने जो थे, क्लासिकल मौसीकी है ये, फिर बैंड आ गया, जिद्दत आ गई, उसमें म्यूज़िक शामिल हुआ. जब इस तरह की तकरीबात होती हैं उसमें तो हम सब चीज़ पेश कर रहे होते हैं. बिल्कुल, क्योंकि देखें जो आपने बात की घरानों की, वो पाकिस्तान का कल्चर है, वो पाकिस्तान की हेरिटेज है. आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते. आप उसको चेंज ज़रूर कर सकते हैं टाइम के साथ, लेकिन वो इग्नोर नहीं हो सकता. तो ये जो इवेंट्स हैं, इस तरह के इवेंट्स हैं, इसमें कोशिश ये होती है कि जो जदीद टेक्नोलॉजी, क्योंकि आपको पता है जैसे यंग जो जनरेशन है वो एक जदीद टेक्नोलॉजी देखने को पसंद करते हैं, वो उसके लिए फिर आ जाता है. और जो पहले जो लोग थे जो क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट्स को पसंद करते थे, उनको भी मिक्स करके फिर दोनों को ये परफॉर्म करके एक काफ़ी एक नई लुक दी जाती है म्यूज़िक को इसके थ्रू. आपने एक ज़िंदगी दी म्यूज़िक को और फिर अपने साज इतने बजाए और लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया. म्यूज़िक की ज़बान जो है ये आप सीखते हैं, ये गॉड गिफ्टेड होती है? एक तो म्यूज़िक की ज़बान, बिल्कुल देखें, म्यूज़िक की ज़बान सबसे पहले पूरी दुनिया में, इसको हम कहते हैं यूनिवर्सल लैंग्वेज. पूरी दुनिया में म्यूज़िक की ज़बान एक है. फ़र्क ये है कि दुनिया में नोटेशन, नोट्स लिख के म्यूज़िक बजाते हैं. कुछ लोग इसको बाय हार्ट करते हैं, जैसे मैं बजाता हूँ, और मतलब याद करके इसको बजाता हूँ. तो मेरा ख्याल है कि ये दोनों म्यूज़िक जो है दुनिया में जहाँ भी है उसकी एक ही ज़बान है. अच्छा उस्ताद रईस, मैंने ये देखा कि अब मिडल ईस्ट है, पाकिस्तान है, एशिया है, ये जो म्यूज़िक की ज़बान है, ये साज हैं, ये हम आहंग हो जाते हैं. तो इनको हम आहंग कैसे करते हैं? ये फनकार की जो है परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है, उसकी सलाहियत. जी, जो भी म्यूज़िक मौसीकार है ना, या जो भी साज नवाज है, वो एक दूसरे की, पूरी दुनिया के, चाहे वो पाकिस्तान के हैं या यूरोप के हैं या किसी और मुल्क के हैं, पूरी दुनिया के जो म्यूजिशियन होते हैं वो विद इन 10 मिनट्स, मतलब ये इससे ज़्यादा का टाइम नहीं, 10 मिनट के बाद वो बिल्कुल एक हो जाते हैं, पैदा हो जाती है. इसलिए कि म्यूज़िक की ज़बान एक है. इलाके, ममालिक, ये सब अलग अलग होते हैं, लेकिन क्योंकि ज़ुबान एक है, उनके नोट्स किसी और नाम से हैं. हमारे सारे गामा पादा निसा है, उनका डोरे मी फा सोला टी डो कहते हैं, जी शार्प, एफ शार्प, माइनर वगैरह वगैरह, ये म्यूज़िक की लैंग्वेज है. लेकिन क्योंकि म्यूज़िक है तो एक ही, तो 10-15 मिनट में पूरी दुनिया में कोई भी म्यूजिशियन है वो सब एक हो जाते हैं, एक ज़बान हो जाती है. म्यूज़िक के लवर के लिए अगर मैसेज होगा तो उस्ताद जी आपका क्या मैसेज होगा, क्योंकि लोग आपको फॉलो भी करते हैं, सुनते भी. जी देखिए, मैं म्यूज़िक के जो लवर्स हैं या म्यूज़िक करने वाले हैं उनके लिए मैसेज यही है, जो म्यूज़िक करने वाले हैं, कि इसको अगर तो करना है तो सीरियस तरीके से करें और सीख के करें. और जो सुनने वाले हैं, ये सुनने वालों की वजह से ही आर्टिस्ट होता है. अगर सुनने वाले हैं तो आर्टिस्ट बहुत खुश रहता है, तो सुनने वाले आर्टिस्ट को बनाते हैं. और जो करने वाले हैं उनको बहुत मेहनत करनी चाहिए, और मेहनत के बगैर कुछ नहीं मिलता.
آپ جب پرفارمنس کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ صوفیاء کی یا آپ کے عشق کی مذہب کی چیزوں کو آپ کنوے جب کر رہے ہو اس کی بہترین شکل ہے, ایسا ہے؟ جی بے شک جی. قوالی علماء کرام سے اور کافی ہستیوں سے سرکار دو عالم کی شان اور اس کے بعد خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سرکار ان سے یہ منسوب ہے. اور اس قوالی کے ذریعے لاکھوں ہندوؤں کو مسلمان کیا خواجہ معین الدین چشتی نے. اور یہ جو میسیج ہے اور جو علم موسیقی ہے, جب یہ دو چیزیں ملتی ہیں تو ایک وجد سا طاری ہو جاتا ہے. جو دل کے میسیج ہوتے ہیں وہ اللہ سے ڈائریکٹ تار مل جاتی ہے. تو قوالی بہت بڑا ذریعہ ہے بھائی چارے کا, محبت کا. اور جو قوالی ہے اس میں بہت بہت اچھے میسیجز ہیں زندگی گزارنے کے لیے. قوالی بیسیکلی ہم کہہ رہے ہیں کہ سچائی کا, محبت کا پیغام ہے. اور اس پیغام کو جب اس طرح کی تقریبات میں آپ لے کے آتے ہیں تو وہاں پہ تو مختلف شخصیات ہوتی ہیں, وہ محسوس کرتے ہیں آپ کے میسیج کو. جی جی, یہ سب مثلا پڑھے لکھے لوگ ہیں ماشاءاللہ, بڑے لوگ ہیں, تو ان میں یہ انہی لوگوں میں یہ اس طرح کے میسیجز دینے کا مزہ آتا ہے. اور سے اولیاء کرام کا, سرکار دو عالم کا, تمام علماء کرام کا جب یہ میسیجز لوگوں تک جاتا ہے تو ایک انسانیت کے لیے ایک بہت خوبصورت پیغامات ہوتے ہیں کہ جس کے ذریعے زندگی اچھی گزار سکتا ہے انسان. امیر خسرو, جی حضرت سچل سرمست کو دیکھیں, جی یا پھر ابو علی قلندر کو دیکھیں, جی سچائی کی بات کرنے والے دوسرے کرداروں کو دیکھیں, حضرت معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کریں, یا پھر ہم یہ صوفیانہ کلام کی بات کریں. اس کے لیے کچھ تربیت پہلے سے آپ لے کے, وہ جو تربیت کے بغیر آتے ہیں یا تربیت والے گھرانے ہیں, ان میں فرق ہوتا ہے؟ جی جی, نسل در نسل ہیں جو لوگ اس فن کی خدمت کر رہے ہیں, محنت کر رہے ہیں, اور اس میں باقاعدہ ایک تعلیم ہوتی ہے. جیسے کہ راگوں کی تعلیم ہوتی ہے, کلاسیکل کی تعلیم ہوتی ہے, اس کے بعد پھر تمام صوفیاء کو اسٹڈی کرنا ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت چیزیں جو اساتذہ سے ایز اے گفٹ ملتی ہیں, تو ان پہ چل رہے ہیں. ہم دعا کریں کہ ہم لوگ چلتے رہیں اور بہتر ہوتے رہیں. جب اس طرح کی تقریبات ہوئیں جس میں وفود آتے ہیں, غیر ملکی وفود ہوتے ہیں, صدور ہوتے ہیں, وزرائے اعظم ہوتے ہیں, آپ جب ایک ردھم کو لے کے چلتے ہیں الفاظ کی شکل میں, آپ کو محسوس ہو جاتا ہے کہ آپ کا میسج کنوے ہو رہا ہے ان تک, وجد طاری ہو رہا ہے, تو آپ اس کے مطابق پھر اپنے میوزک کو بڑھاتے ہیں یا کم کرتے ہیں یا چینج کرتے ہیں؟ بیسیکلی یہ جو میسیجز کا ہوتا ہے, وہ جو آڈینس ہوتی ہے آگے سننے والی, انسان کو وہ ان کی جو فیلنگز ہوتی ہے وہی بتا دیتی ہیں کہ وہ اس کو کتنا انجوائے کر رہے ہیں, یا ہم جو بیان کر رہے ہیں وہ ان تک کنوے ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. تو یہ ہوتا ہے کہ ہم آڈینس کا, کیونکہ دیکھتے ہیں, کہتے ہیں کہ قوال جو ہوتا ہے وہ ایک چھوٹا سا, جس کو کہتے ہیں دانہ پھینکتا ہے, وہ جب ایک آڈینس اس کو انجوائے کرتی ہے نا, تو وہ پھر اسی کو لے کے چلتا ہے. میرا خیال ہے کہ آڈینس جو ہوتی ہے وہ آپ کو بیسٹ بتا دیتی ہے کہ آپ کا کلام, آپ کی جو پرفارمنس ہے, جو آپ کا وہ کس طرح کا آپ پیش کر رہے ہیں. میں نے قوالوں میں دیکھا آئیڈیل ہوتا ہے. ایک قوالی میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ نصرت فتح علی خان جیسے استاد, اس سے پہلے بھی آپ کا بھی تو کوئی آئیڈیل ہوگا قوالی میں کہ وہ, اور کہ اگر ایسا ہے سر کوئی اس میں کوئی سرپرائز والی بات نہیں ہے. نصرت فتح علی خان جو ہے ون آف دا بیسٹ, وہ سب کے آئیڈیل ہیں, وہ ہمارے بھی آئیڈیل ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہمارے بزرگ ہیں, جاوید بشیر صاحب ہیں, جو وہ ہمارے چچا ہیں, استاد مبارک علی خان صاحب ہیں, وہ اب دنیا میں نہیں ہیں, لیکن کلاسیکل کی تعلیم جو ہے وہ عمران بھائی نے ان سے, راحت فتح علی خان صاحب وہ قوالی میں ہمارے استاد جی ہیں. تو الحمدللہ ان لوگوں کی خدمت کرنے سے, ان لوگوں کی کہتے ہیں کہ ان کی تو فعل ہی ہے, ہم کچھ کر رہے ہیں, اسٹوڈنٹ ہیں, کچھ اتنے بڑے نہیں, کوشش ہے, محنت کر رہے ہیں. کوشش ہے, محنت ہے, اور اس کا اندازہ آپ نے کرنا ہے, اس سوز کا, اس ساز کا, اس میسج کا, کہ قوالی کا میسج کیا ہے, کہ اور آج کے ہمارے نوجوان قوال کس طرح اس کو پرفارم کرنے. دیکھیں, تاجکستان سے حکومت پاکستان کے پرانے تعلقات ہیں, اور بھائی چارہ ہے, دوستی ہے, برادر ملک ہے, اور وہاں کا ڈیلیگیشن آیا ہے ان کے صدر کے ساتھ, اور وزیر اعظم پاکستان نے خوش آمدید کہا, اور ابھی سے نہیں عرصہ دراز سے یہ تعلق ہے, اور میرا خیال ہے
इसी तरह इस ताल्लुक़ में ज़ाहिर है कि इस ताल्लुक़ को हम मज़ीद मजबूत होते हुए देखेंगे और ज़ाहिर है इसमें ट्रेड को देखेंगे, बहुत सारी चीज़ों को देखेंगे और एक बरादर मुल्क है। राजा साहब, ताजिकिस्तान और पाकिस्तान ये दोनों दोस्ती के रिश्ते में मुंसलिक हैं। बेशक हमारे बड़े तारीखी और बहुत ही पुराने आपस में जो है वो एक रिश्ते कायम हुए हैं। उसमें मैं समझता हूँ कि ताजिकिस्तान के साथ एक ना सिर्फ मजहबी तौर पर इस्लामी एक हमारा रिश्ता है, एक ब्रदर मुल्क है और वहाँ पर पाकिस्तान के लिए बड़े मोहब्बत के जज्बात हैं। इसी तरह ताजिकिस्तान के लिए हमारे मुल्क में बड़े मोहब्बत भरे जज्बात हैं। तो यही हमारी जो मोहब्बत है वो बुनियाद है और ये तारीखी हमारे ताल्लुक है, वास्ता है, वो दिन ब दिन बढ़ रहा है। इस पर हमें फ़ख्र है। नाज़रीन, पाकिस्तान और ताजिकिस्तान की दोस्ती मिसाली है। दोनों ममालिक के दरमियान हम मजहबी तौर पे देखें, बिरादराना ताल्लुकात को देखें या फिर कल्चर के सकाफ़त के हवाले से देखें तो दोनों रिश्तों में जुड़े हुए हैं एक दूसरे के मोहब्बत भाईचारे में। और हमने देखा कि माजी में भी ताजिकिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान वफूद का तबादला हुआ। अब ये 2 रोज़ा दौरा है सदर ताजिकिस्तान का, जिसमें उन्हें वेलकम किया गया। यहाँ पे हमने देखा कि उनके एजाज़ में मुख्तलिफ़ तकरीबात हुई, यहाँ पे कल्चर शो हुए जिसमें उन्हें खुशामदीद कहा गया। ये सारी चीज़ें ज़ाहिर करती हैं कि ताजिकिस्तान और पाकिस्तान में ये जो दोस्ती है वक्त के साथ साथ आगे बढ़ेगी, मुस्तहकम होगी, दोनों ममालिक के बिरादराना ताल्लुकात में बेहतरी आएगी और इस तरीके से हम बिरादरहुड को तरक्की देंगे। हमने उनके लिए बेहतर रास्ते चुने और उन्होंने हमारे लिए बेहतरी के रास्ते मुंतखब किए। यकीनन आने वाले वक्त में दोनों मुल्क बहुत बेहतर तरीके से आगे बढ़ पाएंगे। इसी के साथ ही अस्मत हाशवानी को इस्लामाबाद वज़ीर आज़म हाउस से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।